बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं SSTV और मैं हूं शाहिद सकलैन। PDM का दूसरा जलसा कारसाज के मकाम पर जो है वो हो गया। कराची में तकारीर हुई सब लोगों की, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, मरियम नवाज़ और फजलुर रहमान की तकारीर जो है वो हुई। लेकिन नवाज़ शरीफ की तकरीर के हवाले से सुबह से बातें चल रही थी कि होगी या नहीं होगी। मैंने वीडियो की, सुबह मैंने बात की थी पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से, जिन्होंने वाज़ेह तौर पे मुझे ये बता दिया था। आपने मेरी वीडियो भी देखी होगी जो इससे पहले वाली वीडियो है, जिसमें उन्होंने मुझे वाज़ेह तौर पर बता दिया था कि मरियम नवाज़ ने 1 घंटे का टाइम मांगा है नवाज़ शरीफ के लिए। नवाज़ शरीफ ने तकरीर लिखी हुई है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तकरीर का वक्त देने के लिए राज़ी नहीं है। और इसमें सबसे अहम किरदार जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी का है। मौलाना फजलुर रहमान PDM का सरबराह होते हुए ये चाह रहे थे कि नवाज़ शरीफ की तकरीर हर हाल में हो। उन्होंने पहले बिलावल भुट्टो ज़रदारी से दरख्वास्त की, लेकिन बिलावल भुट्टो ज़रदारी के नाम मानने पर उन्होंने आसिफ अली ज़रदारी से भी रब्ता किया। और मौलाना हर सूरत चाहते थे कि नवाज़ शरीफ की तकरीर हो, लेकिन नवाज़ शरीफ की तकरीर ना होना थी, ना हुई, क्योंकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी नहीं चाहते थे कि नवाज़ शरीफ की तकरीर हो। ये तो सारा मैंने सुबह अपनी वीडियो में बता दिया था। सदीक जान साहब ने भी एक वीडियो की है, उसमें उन्होंने मज़ीद तफसीलात बताई हैं इसकी कि क्या वजूहात हैं कि पीपल्स पार्टी नवाज़ शरीफ की तकरीर नहीं होने देती। ये वजूहात मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि वो क्या वजूहात हैं कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी नवाज़ शरीफ की तकरीर नहीं चाहते थे। लेकिन पहले मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर बता दूँ कि थोड़ी देर पहले सीनियर सियासतदान हैं, लॉयर हैं और कानूनदान हैं और पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ है, उन्होंने बहुत अहम इंकशाफ किया है और वो नवाज़ शरीफ की तकरीर के हवाले से किया है। वो आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगा। एहतजाज एहसन साहब ने एक TV से जो है बात करते हुए उन्होंने ये कहा कि नवाज़ शरीफ ने आखिर तकरीर क्यों नहीं की। उनका ये कहना था कि नवाज़ शरीफ ने ये तकरीर अपनी मर्ज़ी से नहीं की। नवाज़ शरीफ की तकरीर लिखी हुई थी और नवाज़ शरीफ ने अपना नाम या अपनी तकरीर या अपना वक्त जो उन्होंने पीपल्स पार्टी से लेना था वो उन्होंने ख़ुद वापस लिया और उन्होंने जानबूझकर तकरीर नहीं की। और उन्होंने ये तकरीर सिर्फ़ और सिर्फ एक टेलीफोन कॉल आने पर नहीं की। और उनको टेलीफोन कॉल एहतजाज एहसन साहब के मुताबिक उनको ये टेलीफोन कॉल जो है वो GHQ रावलपिंडी से एक ब्रिगेडियर ने की। एहतजाज एहसन साहब का ये बाकायदा तौर पे चैलेंज है कि मैं ये चैलेंज करता हूँ कि इस बात मेरी को नवाज़ शरीफ रद्द करके दिखाएं और कहें कि वाकई ऐसा नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि जी मैं गारंटी से कहता हूँ कि उनको रावलपिंडी GHQ से एक ब्रिगेडियर ने कॉल की और उसने मना किया, ब्रिगेडियर ने, नवाज़ शरीफ को कि तुमने ये तकरीर नहीं करनी। अगर तुमने तकरीर की तो फिर आने वाले दिनों में तुम्हारे लिए और तुम्हारी जमात के लिए अच्छा नहीं होगा। इस एक टेलीफोन कॉल के ऊपर नेल्सन मंडेला अलमारूफ इनकलाब लाने वाला इश्तिहारी मुजरिम मफरूर जो पाकिस्तान की अदालतों से मफरूर है और बाहर बैठ के कहता है कि मैं इनकलाब ले आऊँगा, जमहूरियत का बहुत बड़ा चैम्पियन है, बहुत बड़ा अलम बरदार है, वो इस एक कॉल के ऊपर एहतजाज एहसन का ये कहना था कि वो ढेर हो गया। आगे चल के एहतजाज एहसन कहते हैं कि अगर वो तकरीर करना चाहता तो ज़ाहिर है उसको ना तो मौलाना रोक सकता था, ना मरियम रोक सकती थी, ना बिलावल रोक सकता था, और वो हर हाल में तकरीर करता। उसने तकरीर ये लिखी हुई भी थी, लेकिन एक टेलीफोन कॉल क्या गई GHQ से एक ब्रिगेडियर की कि नवाज़ शरीफ की वो तकरीर धरी की धरी रह गई और उसने वो तकरीर नहीं की। एहतजाज एहसन का ये कहना था कि उसने अपनी हैसियत दिखा दी। वो तो ये कहता था कि मैं एक फ़ौजी से लड़ूंगा, मैं इमरान खान से को लाने वालों से लड़ूंगा। और पिछली जो तकरीर उसने की थी, एहतजाज एहसन का जो कहना था कि उसने बाकायदा तौर पे आर्मी चीफ और DG ISI को ललकारा था। लेकिन ये क्या हुआ कि उनके उस फ़ौज के एक ब्रिगेडियर की कॉल के ऊपर पूरा का पूरा नवाज़ शरीफ और पूरा का पूरा उसका बयानिया धड़ाम से नीचे गिर गया और उसने वो तकरीर भी ना की जो उसने सोची हुई थी और जो उसने लिखी हुई थी। एहतजाज एहसन साहब का ये कहना था कि ये सिर्फ नारे लगाने वाले लोग हैं और सबसे पहले ये लोग NRO करके, फ़ौज से ही, एस्टेब्लिशमेंट से ही NRO करके ये लोग अपने अहम लोगों को, जिनमें ख्वाजा आसिफ, चौधरी निसार अली ख़ान और गौस मुशाहिद हुसैन सैयद और गौस अली शाह, उनको छोड़कर ये लोग एक मुआहदा करके सऊदी अरब भाग गए थे। ये इनकलाब लाने वाले नहीं हैं, ये भागने वाले लोग हैं। ये कहना था एहतजाज एहसन का। आगे एहतजाज एहसन साहब ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ के हवाले से भी उन्होंने बात की और उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ जो है वो ख़ुद जेल में बैठे हुए, अपनी मर्ज़ी से बैठे हैं। और ये एक हकीकत भी है, क्योंकि शहबाज शरीफ ने जो अपनी ज़मानत की दरख्वास्त थी वो ख़ुद वापस ली थी और वो जेल में बैठना चाह रहे हैं। एहतजाज एहसन का ये कहना था, पिछले दिनों में ये खबरें भी आई थी कि उन्होंने जेल बैठना इसलिए पसंद किया, एक तो इस तहरीक में नवाज़ शरीफ के बयानिए में नवाज़ शरीफ के साथ नहीं चलना चाहते थे, दूसरा वो अपने लिए को सॉफ्ट कार्नर या अपने लिए को मामला बनाने के लिए जेल सबसे ज़्यादा महफूज जगह होती है, ताकि वहाँ लोगों से, अपने लोगों से भी और जो दूसरे लोग हैं
ان سے بھی ملاقاتیں کر سکیں، اس لیے شہباز شریف جیل میں ہیں۔ یہ سارا کچھ کہنا تھا اعتزاز احسن صاحب کا، سینئر قانون دان بھی ہیں، سینئر سیاستدان بھی ہیں، بہت بڑے ناقد ہیں پیپلز پارٹی کے اندر، پیپلز پارٹی کی پالیسیوں کے اوپر بھی اور نواز شریف اور نون لیگ کی پالیسیوں کے اوپر بھی بہت بڑے ناقد ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا، چیلنج کرنا تھا کہ بریگیڈیئر کی کال گئی ہے جس کے اوپر نواز شریف نے تقریر نہیں کی۔ اب میں آپ کو بتا دوں صدیق جان صاحب نے بھی ویڈیو کی ہے اس کے اوپر، اور صدیق جان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو پیپلز پارٹی نے اجازت نہیں دی اس کی 3 مین وجوہات ہیں۔ ایک بڑی وجہ تو ظاہری بات ہے، جو اداروں، قومی سلامتی کے اداروں، آرمی چیف اور DGI کی جو اوپر تنقید کی گئی نواز شریف کی طرف سے 20 ستمبر میں تھوڑا کم تھا، لیکن جو گجرانوالہ جلسے میں تقریر کی گئی اس میں بہت زیادہ تھا، تو اس وجہ سے بلاول بھٹو زرداری نہیں چاہتے۔ بلاول بھٹو زرداری باقاعدہ طور پہ اپنی پریس کانفرنسز میں بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ آمریت جو ہے اس سے بدترین جمہوریت بہتر ہوتی ہے، اس لیے پہلی وجہ تو جو بلاول بھٹو زرداری نے تقریر نہیں کرنے دی وہ تھی۔ دوسری جو وجہ تھی اس میں یہ ہے کہ جو گجرانوالہ کا جلسہ تھا اور جو APC تھی، APC کی میزبانی پیپلز پارٹی نے کی اور گجرانوالہ جلسے کی میزبانی نون لیگ نے کی۔ APC کی میزبانی بھی جب ہوئی تو APC کے حوالے سے پیپلز پارٹی یا بلاول بھٹو زرداری کو اس طرح کوریج نہیں ملی میڈیا میں جس طرح نواز شریف کی تقریر کو ملی تھی، اور نواز شریف کی تقریر جو ہے وہ APC سے آگے نکل گئی تھی۔ اس لیے بلاول بھٹو زرداری نے یہ سمجھا کہ میرا خیال سے ان کی کارساز میں یہ تقریر نہ کروائی جائے۔ اور دوسری اہم وجہ، دوسرا جو ایک ایونٹ ہوا وہ گجرانوالہ کا جلسہ تھا، اس میں بھی یہی ہوا۔ آل دو پیمرا نے پابندی لگائی ہوئی تھی، نیشنل میڈیا نے، کنونشنل میڈیا نے وہ تقریر نہیں دکھائی، لیکن سوشل میڈیا کے اوپر وہ تقریر بڑی چلی جس میں اداروں کو اور پاک فوج اور قومی سلامتی کے اداروں کو ٹارگٹ کیا گیا۔ اب کیونکہ یہ کارساز والا جو ایونٹ ہوتا ہے، کارساز کا جو جلسہ ہوتا ہے، یہ پیپلز پارٹی ہر سال کرتی ہے، یہ پیپلز پارٹی کا ایونٹ ہوتا ہے، اس میں پیپلز پارٹی کے رہنما ہی تقریریں کرتے ہیں اور پیپلز پارٹی ہی اس میں اپنا بیانیہ اور منشور بار بار اپنے لوگوں تک پہنچاتی ہے یا پورے پاکستان تک پہنچاتی ہے، اس کی میڈیا کوریج بھی ہوتی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ یہ ہمارا ایونٹ ہے، اس میں بھی یہی ہوگا کہ اگر ایک وجہ نواز شریف اگر تقریر کرے گا تو وہ دوبارہ سے ٹارگٹ کرے گا اداروں کو اور فوج کو، جس کو بلاول بھٹو زرداری بہتر نہیں سمجھتے، اور دوسرا جو ہے وہ دوبارہ سے وہی بات ہوگی کہ جو نواز شریف کی تقریر ہے وہ سوشل میڈیا پہ بھی چلے گی، اور شاید جو کارساز جس کے اوپر پیپلز پارٹی ایک بہت بڑا خرچہ بھی کرتی ہے، ایک بہت بڑی محنت بھی کرتی ہے اور پورے سال میں ایک بڑا ایونٹ کرواتی ہے گڑھی خدا بخش کے ساتھ، یہ کارساز کا جو ہوتا ہے ایونٹ یہ بہت بڑا ہوتا ہے اس کے علاوہ، تو بلاول بھٹو زرداری کا یہ سوچنا تھا، یہ کہنا تھا کہ اس میں یہی ہوگا کہ پیپلز پارٹی کا ایونٹ پیچھے رہ جائے گا، اور اگر نواز شریف نے تقریر کی تو وہ قومی اداروں کو ٹارگٹ کرنے کے ساتھ ساتھ مزید جو ہے تقریر کی کوریج زیادہ مل جائے گی اور ہمارا جو ایونٹ ہے وہ کم رہ جائے گا۔ دوسری جو اہم وجہ ہے اس کی یہ تھی، اور تیسری اہم وجہ جو ہے وہ ظاہری بات ہے بلاول بھٹو زرداری کا یہ سوچنا تھا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ تو اپنا معاملہ جو ہے وہ لپیٹ چکے ہیں پاکستان سے، اور باقاعدہ طور پہ ان کو یہ پتہ ہے کہ انہیں پاکستان واپس نہیں آنا، اس لیے وہ اپنی پارٹی پہ خود کش حملہ یا PDM پہ خود کش حملہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے۔ تو بہتر ہے کہ اب جو ہمارا ایونٹ ہے پیپلز پارٹی، کیونکہ میں آپ کو اپنی ایک ویڈیو میں بھی بتا چکا ہوں کہ پیپلز پارٹی بھی کوشش کر رہی ہے کہ وہ جو ہے اپنے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات جو ہے وہ درست کر لے، تو اس وجہ سے جو ہے پیپلز پارٹی نہیں چاہتی کہ ان کے کسی ایونٹ میں یا وہ کوئی ایسا پلیٹ فارم مہیا کریں کسی ایسے آدمی کو جو بھگوڑا بھی ہو، جو اشتہاری بھی ہو، جو مفرور بھی ہو، جو واپس بھی نہ آنا چاہتا ہو، جو آلریڈی اپنی پارٹی کا بھی بیڑا غرق کر چکا ہو، PDM کے جلسے اور PDM کے ایونٹ کا بھی بیڑا غرق کر چکا ہو، تو پیپلز پارٹی اپنے کسی ایونٹ یا کسی جلسے کا بیڑا غرق نواز شریف سے نہیں کروانا چاہتی تھی۔ یہ وہ اہم وجوہات تھیں، وہ اہم خبریں تھیں جو آج کے جلسے کے حوالے تھی، نواز شریف کی تقریر کے حوالے سے تھی کہ نواز شریف نے تقریر کیوں نہیں کی۔ اب کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، بہت ساری تقریریں ہوئی ہیں، بہت ساری بات ہونی ہے، ان کے اوپر باقی ہے اگلی کسی ویڈیو میں۔ اب تک کی یہ اہم اپڈیٹس تھی، میں نے کہا آپ تک پہنچا دوں۔ اگلی کسی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اس کے خلاف جو سازشیں کرتے ہیں ان کو اللہ نیست و نابود کرے، آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔